राजों की दुनिया, जासूसी की कहानियां, सिर्फ कहानी घर 2021 पर। अस्सलामुअलैकुम, खुशामदेद कहानी घर 2021 में। आज की किस्त में एक ऐसा राज बेनकाब होने वाला है जो हर अंदाजे को गलत साबित कर देगा। तो आइए बगैर किसी ताखीर के शुरू करते हैं आज की सनसनीखेज दास्तान। फ्लोरिडा के एक 3 स्टार होटल में उन्हें आसानी से एक ही फ्लोर पर 4 कमरे मिल गए थे। एक कमरे में चौहान और सिद्दीकी, दूसरे में तनवीर और सफदर, जबकि 2 कमरे जोलिया और इमरान के थे। लेकिन उस वक्त तमाम मेंबर इमरान के कमरे में बैठे हुए थे। विल्सन का ट्रांसमीटर इमरान के पास था और विल्सन की गिरफ्तारी के बाद से उस पर 4-5 मरतबा कॉल आ चुकी थी। लेकिन इमरान ने कॉल अटेंड करने से गुरेज किया था। उसे यकीन था कि कॉल करने वाला ब्लडी बैंक सिंडिकेट का चीफ ही होगा और कॉल रिसीव करने की सूरत में हो सकता है कि उसे उसकी आवाज़ सुनकर शुबा हो जाएगा कि वो विल्सन नहीं है। नतीजे में चीफ होशियार हो जाएगा और फौरी तौर पर अपना ठिकाना तब्दील करने की कोशिश करेगा। अब क्या करना है इमरान साहब? हमें यहाँ आए 2 घंटे गुजर चुके हैं, सिद्दीकी ने इमरान से पूछा। अभी बताता हूँ, मुझे एक कॉल का इंतजार है, इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। किसकी कॉल आनी है? जोलिया ने चौंकते हुए पूछा। हमारा एक फॉरेन एजेंट है, मिस्टर शार्क, इमरान ने कहा। ओह, क्या हर जगह हैं हमारे फॉरेन एजेंट? चौहान ने हैरान होते हुए कहा। हाँ, तुम्हारे चूहे ने पूरी दुनिया में अपनी दुम फैला रखी है, लेकिन जिस दिन मैंने उसकी दुम में नुमदा बांध दिया तो फिर उसे अनालोलो की चोटी पर ही पनाह मिल सकेगी। इमरान ने गुस्से से कहा। इसमें क्या बुराई है कि उसने हर मुल्क में अपने एजेंट छोड़े हुए हैं ताकि जरूरत के वक्त उनसे मालूमात ली जा सकें, जोलिया ने इमरान को घूरते हुए कहा। ओह, जब तुम X2 की फेवर में बात करती हो तो मेरा दिल डूबने लगता है और मुझे यकीन होने लगता है कि कुछ काला जरूर है, इमरान ने दिल पर हाथ रखते हुए जोलिया से कहा। तो चौहान, सिद्दीकी और सफदर बेख्तियार मुस्कुराने लगे। बको मत, काम की बात करो, जोलिया ने गुर्राते हुए कहा। क्या तुम काम के लिए तैयार हो? इमरान ने चौंकते हुए पूछा। क्या मतलब है तुम्हारा? जोलिया ने गुस्सीले लहजे में कहा। मतलब वही, यानी काम है, लेकिन इस मर्तबा मेरी बजाय तनवीर तुम्हारे साथ होगा। मैं देखना चाहता हूं कि तुम दोनों क्या पहाड़ तोड़ते हो, क्या कारनामे अंजाम देते हो, जबकि तुम दोनों बार बार मुझे ये कहकर शर्मिंदा करते हो कि काम की बात करो, इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। हाँ, तुम बताओ क्या करना है हमें, तनवीर ने जल्दी से कहा और उसी लम्हे इमरान के वॉच ट्रांसमीटर पर सिग्नल मौसूल हुआ तो उसने वॉच ट्रांसमीटर ऑन कर दिया। हेलो इमरान साहब, शार्क कॉलिंग ओवर, ट्रांसमीटर से फॉरेन एजेंट की आवाज़ सुनाई दी। यस शार्क, इमरान अटेंडिंग यू ओवर, इमरान ने जवाब देते हुए कहा। जनाब, मैं आपके बताए हुए एड्रेस पर पहुंच चुका हूं, ओवर, शार्क ने कहा। अच्छा, क्या पोजीशन है वहां की, ओवर, इमरान ने पूछा। गेट पर एक चौकीदार मौजूद है, लेकिन इमारत के कंपाउंड के अंदर का हाल मालूम नहीं है। बलाई मंजिल की खिड़कियां भी बंद हैं। इमारत के गेट पर अनरी क्रैक के नाम की तख्ती नस्ब है, जिस पर इमारत का नाम फ्लोरा कॉटेज लिखा हुआ है। कंपाउंड की दीवारें कम अज कम 12 फुट बुलंद हैं। इस लाइन की इमारतों के अकब में एक तफरीही पार्क है, मगर इस वक्त सुनसान पड़ा है। यहाँ दोपहर के बाद रौनक होती है जब गर्मी की शिद्दत कम होने लगती है। पार्क का गेट दूसरी जानिब की सड़क पर है, ओवर, शार्क ने तफसील बताते हुए कहा। ठीक है, चौकीदार गेट के अंदर है या बाहर, ओवर, इमरान ने पूछा। बाहर है, लेकिन गेट बंद है। वो इत्मीनान से एक स्टूल पर बैठा हुआ है। अभी तक उसने गेट नहीं खोला और ना कोई अंदर गया है।
اور نہ ہی باہر آیا ہے. ہو سکتا ہے اندر کوئی نہ ہو یا پھر عمارت کے مکین ابھی سو رہے ہوں. اوور. شارک نے جواب دیا. اور کوئی اہم بات؟ اوور. عمران نے گھڑی پر وقت دیکھتے ہوئے کہا. اس وقت صبح کے 9 بج رہے تھے. جی ہاں. اور اب مجھے خیال آیا ہے کہ نیم پلیٹ میں ہنری گریگ کے نیچے اسکائی ایکسپورٹ بیورو آفس لکھا ہے، جس کا مطلب ہے کہ عمارت کے اندر آفس ہے لیکن ابھی تک یہاں آمد و رفت شروع نہیں ہوئی. جبکہ نیم پلیٹ پر آفس ٹائم 8 بجے صبح سے 3 بجے سے پہر لکھا ہے. ہو سکتا ہے آج آفس میں چھٹی ہو. اوور. شارک نے کہا. اوکے، میں آ رہا ہوں. اس دوران پوزیشن میں کوئی تبدیلی ہو تو مجھے فوری مطلع کرنا. گاڑیاں کہاں ہیں؟ اوور. عمران نے پوچھا. ہوٹل کے باہر پارکنگ میں تینوں گاڑیاں موجود ہیں. چابیاں اندر ہی ہیں. اوور. شارک نے کہا اور پھر اس نے ڈیش بورڈ کے خانوں میں موجود اسلحہ کی تفصیل بھی بتا دی. عمران نے یہاں پہنچتے ہی کال کر کے اسے اس سلسلے میں ہدایات دے دی تھیں. آل رائٹ، میں آ رہا ہوں. صرف گاڑی کی وجہ سے تم مجھے پہچان سکو گے. اوور اینڈ آل. عمران نے کہا اور ٹرانسمیٹر آف کر دیا. تو کیا تم اکیلے جا رہے ہو؟ جولیا نے عمران سے مخاطب ہو کر پوچھا. مجبوری ہے. تم تو سارا راستہ ڈانٹتی رہتی ہو اور ڈانٹتی رہو گی، اور میں بیگی بلی بن کر سنتا اور لرزتا رہا تو وہاں جا کر کیسے کام کر سکوں گا؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا. بکو مت، میں تمہارے ساتھ چل رہی ہوں. جولیا نے غصیلے لہجے میں کہا. نہیں، تم تنویر کے ساتھ اچھی رہو گی. تم دونوں جاؤ اور پارک میں پہنچ کر مارننگ واک کا لطف اٹھاؤ. اسکائی ایکسپورٹ بیورو آفس کے عقبی پارک میں کسی اور پارک میں نہ پہنچ جانا. عمران نے کہا. کیا تم ہمیں وہاں واک کے لیے بھیج رہے ہو؟ تنویر نے اسے گھورتے ہوئے کہا. واک پسند نہیں ہے تو رننگ کر لینا. بہرحال احتیاط سے رنز بنانا اور پھر میرا سگنل ملتے ہی عمارت میں داخل ہو جانا. اس سے پہلے کسی کو تم پر شک نہیں ہونا چاہیے کہ تم وہاں واک کرنے آئے ہو یا پنگ کھیلنے، کیونکہ ولسن کے ٹھکانے کی طرح یقیناً ڈیگال نے بھی اس عمارت کی بیرونی نگرانی کے لیے خفیہ کیمرے نصب کر رکھے ہوں گے، اور پارک کا منظر بھی عمارت کے اندر کسی سکرین پر مانیٹر کیا جا رہا ہوگا. اس صورت میں تمہاری معمولی سی لاپرواہی تمہاری موت کا سبب بن سکتی ہے. عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا تو تنویر اور جولیا کے جسم میں سردی کی لہر سی دوڑ گئی. ہر راز کا ایک انجام ہوتا ہے، مگر ہر انجام ایک نئے راز کی شروعات بھی بن جاتا ہے. اگر آج کی قسط آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کہانی گھر 2021 کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی قسط آپ تک سب سے پہلے پہنچے. کامنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کے خیال میں آگے کیا ہونے والا ہے. یاد رکھیے، ہر راز کی ایک کہانی ہوتی ہے اور ہر کہانی صرف کہانی گھر 2021 پر زندہ ہوتی ہے. انشاءاللہ اگلی سنسنی خیز قسط میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.